बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज बात करेंगे आयोडीन डेफिशिएंसी के ऊपर। और थायराइड एक ऐसा ग्लैंड है हमारे जिस्म में। आयोडीन और थायराइड ग्लैंड का आपस में क्या ताल्लुक़ है और इससे कौन सी बीमारी जन्म लेती है, और आपको खुराक कैसी बतानी है कि आयोडीन का एक अच्छा सोर्स आप ले सकें नेचुरली। आयोडीन एक ट्रेस मिनरल है। ट्रेस मिनरल का मतलब ये होता है कि बहुत माइन्यूट क्वांटिटी में ये कुदरत के उसमें मौजूद है, लेकिन आपके जिस्म को भी ये बहुत थोड़ा चाहिए होता है। आयोडीन जो है वो मिट्टी में, सॉइल या ओशन, समंदरों के अंदर जो वीड्स होती हैं, जो बारीक बारीक यूँ समझ लें कि जड़ी बूटियाँ होती हैं समंदरों की गहराई के अंदर, उसमें ये ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। और इसकी मौजूदगी जिस्म में कहाँ ज़रूरी है वो है थायराइड ग्लैंड। गले के सामने ये बटरफ्लाई शेप का होता है, इसके अंदर आयोडीन की ज़रूरत होती है। क्यों होती है? इसलिए कि इसमें थायरॉक्सिन हार्मोन को बनाने में आयोडीन ही चाहिए होता है। और भी चीज़ें साथ शामिल होती हैं, लेकिन आयोडीन यूँ समझ लें कि एक मेन कंटेंट है जो थायरॉक्सिन हार्मोन को बनाता है। अब थायरॉक्सिन हार्मोन क्या करता है? थायरॉक्सिन हार्मोन इंसानी जिस्म में, हमारे जिस्म के अंदर मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। अब सवाल ये है कि मेटाबॉलिज्म क्या है? मेटाबॉलिज्म है हमारे जिस्म के अंदर जो भी रिएक्शंस हो रहे हैं, हमारी खुराक का हज़म होना, हमारी हड्डियों का बनना, हमारे हार्ट के फंक्शंस, हमारे ब्रेन के फंक्शंस बहुत इम्पोर्टेंट है। इस सब में क्या अमल दखल है? मेटाबॉलिज्म, दिस इज़ कॉल्ड। इसका रेट यानी कि कब, कितना, किस स्पीड से इन चीज़ों को बनना है, टूटना है, फूटना है, बनना है। मिसाल के तौर पर छोटा बच्चा है, हड्डियाँ और तरह की होती हैं, जैसे जैसे बड़ा होता जाता है इंसान, हड्डियों की शेप और ये सब बढ़ता है। इसी तरह ब्रेन का साइज़, इसी तरह हार्ट फंक्शंस। तो आयोडीन बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है थायरॉक्सिन को बनाने में। और थायरॉक्सिन आपके जिस्म का बहुत ही इम्पॉर्टेंट हार्मोन है। T4 इसकी इनएक्टिव फॉर्म होती है, जो कन्वर्ट होती है T3 में, जो कि एक्टिव फॉर्म है, जिसने आगे जाके आपके सारे इस बॉडी के फंक्शंस को, इस रेट को, आपके मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करना होता है। अब जब इसकी कमी हो जाए, यानी आयोडीन आपने अपनी खुराक में सही तरह नहीं ली, या आप ऐसी इलाके में रहते हैं, ऐसी जगह पर आप रहते हैं कि जहाँ पर पानी में क्लोरीन ज़्यादा डाली गई, या फ्लोरीन, पानी को साफ़ करने के लिए आपको पता ही केमिकल्स डाले जाते हैं। और पाकिस्तान में तो मेरे नहीं ख्याल के कोई कंट्रोल है इनके ऊपर, बहुत शाज़ो नादिर ही होगा अच्छे पॉश एरियाज़ में और इधर उधर। तो फिर ये होता है कि जब ये कंटेंट ज़्यादा हो जाए क्लोरीन, फ्लोरीन वगैरह के, तो फिर आयोडीन जो थोड़ी बहुत होती भी है ना, तो वो भी सप्रेस हो जाती है, मीन के ख़त्म हो जाती है। तो वो आपकी बॉडी को तो नहीं मिली जितनी मिलनी चाहिए। तो फिर आपने क्या करना है कि अपनी इन छोटी छोटी चीज़ों पे नज़र रखनी है, क्योंकि आयोडीन इतनी इम्पॉर्टेंट है कि ये माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसलिए कि माँ ने प्रेगनेंसी के दौरान वो तमाम जो उसकी बॉडी में फंक्शंस हो रहे हैं, बच्चा डेवलप हो रहा है, बच्चे के ब्रेन ने बनना है, बच्चे की रीढ़ की हड्डी ने बनना है, तो आयोडीन बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर माँ अपनी डाइट में वो चीज़ें नहीं ले रही, आगे बच्चा फिर डेफिशिएंट होगा। और फिर ये आहिस्ता आहिस्ता साइंस एंड सिम्टम नज़र आते हैं कि जब हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाए, यानी आपकी बॉडी में वो हार्मोन सही बन ही नहीं रहा, तो फिर बहुत ज़्यादा थकावट, लेथार्जिक, वज़न का कम होना, भूख ना लगना, नींद ना आना, बज़ाहिर पता नहीं चलता, आहिस्ता आहिस्ता पता चलता है कि फिर वो आपको तो हाइपोथायरॉयडिज्म है, आपको तो सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है, आपका तो वज़न अचानक गिरना शुरू हो गया। तो हमने इन चीज़ों को जानना इसलिए ज़रूरी होता है कि इनके इलाज भी मौजूद हैं। होम्योपैथी में हर स्टेज पर हम इसको कंट्रोल कर लेते हैं। अभी एक मैसेज आया कि जी 10 साल से मुझे ये प्रॉब्लम है, काइंडली आप अपना मुझे बताएं कंसल्टेशन कैसे करनी है। तो इलाज मौजूद है, इलाज करते रहना चाहिए। जब पता चल जाए कि प्रॉब्लम हो गई, पहले तो बचना चाहिए, वो आप ऐसे बचेंगे, पहले इन्फॉर्मेशन रखेंगे, लेकिन अगर हो जाए तो फिर इलाज भी, लेकिन साथ में खुराक भी। आपको मैंने आज
7-8 ایسی چیزیں بتانی ہیں نیچرل جس سے آپ اپنی T4 T3 میں کنورٹ ہونا بہت ضروری ہے، جس کے لیے سیلینیم چاہیے ہوتا ہے. سیلینیم بھی ایک طرح کا ٹریس ایلیمنٹ ہی آپ سمجھ لیں، جو ہماری خوراک میں بہت کم کوانٹٹی میں ہوتا ہے لیکن ہوتا ہے. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اب چونکہ میں آیوڈین ڈیفیشینٹ ہو رہی ہوں یا ہو رہا ہوں، تو پھر مجھے کیا کرنا ہے، مجھے اپنی اگلی جنریشن کو بھی بچانا ہے، کیونکہ اس سے برین سپریس ہو جاتا ہے، یادداشت، بچے کی لرننگ ایبیلٹیز اور آپ کی خود بھی. تو آپ نے اب سیلینیم رچ فوڈ کون کون سے ہوتے ہیں؟ نمبر 1 کیشیو نٹس یعنی کاجو، مشرومز، ٹھیک ہے، اچھے والے مشرومز کبھی کبھی اپنی ڈائٹ میں شامل کریں. براؤن رائس. اس کے بعد آ جاتے ہیں گرین بینز، یہ جو فریش بینز ہوتے ہیں نا، پھلیاں، یہ ان میں بہت اچھا آیوڈین ہوتا ہے. اگر آپ ایک مٹھی بھر بینز بوائل کر کے یا اس طرح اپنے اس میں کھاتے ہیں نا، تو اچھا خاصا آپ کو آپ کی ایک ریکوائرمنٹ پوری ہو جاتی ہے 2% 3% آیوڈین کے ڈیفیشنسی کی. کیونکہ ویسے تو آپ کو نہیں ملے گا وہ پانی میں اور ڈائٹ میں. آپ نے ان چیزوں کو اپنے خوراک میں شامل کرنا ہے تاکہ آپ ہیلدی رہ سکیں. اور یہ پھر ہڈیوں کو ریتھرائٹس کے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں، پھر جوڑ کمزور ہو جاتے ہیں اس کی وجہ سے. چیا سیڈس از اے گڈ سورس آف سیلینیم. اچھا، اس کے علاوہ آپ ٹونا ایک فش ہے، اس میں سیلینیم بہت اچھا ہوتا ہے، کیونکہ کچھ سمندری چیزیں ہیں جن میں بہت اچھا ہے، میں نے آپ کو بتایا. وہ اوٹ میلز، جو دلیا ہوتا ہے اوٹ، وہ آپ استعمال کریں کبھی کبھی اپنی ڈائٹ میں تاکہ آیوڈین ڈیفیشنسی نہ ہو سکے. مختلف ممالک میں آیوڈائزیشن پروگرام کیے جاتے ہیں جس میں بیکری آئٹمس کے اندر آیوڈین ملائی جاتی ہے. پاکستان میں آیوڈائزڈ سالٹ کے اوپر کام کیا گیا اور اویلیبل بھی ہے، اس کو بہت احتیاط سے استعمال کریں کیونکہ ہائی بلڈ پریشر ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں اس میں، کیونکہ وہ پروسیس سالٹ ہے، کرسٹلائن ہوتا ہے. کوانٹٹی اس کی کم استعمال کریں اور کوشش کریں کہ نیچرل چیزوں سے اپنی ڈائٹ کو، اپنی ڈیفیشنسیز کو کنٹرول کریں تاکہ آگے جا کر ہارٹ کے پرابلمز، ہڈیوں کے، برین کے مسئلے مسائل آپ کے ساتھ نہ ہو سکیں. اور آپ کا تھائرائیڈ گلینڈ، پھر یہ جب ہارمون آپ کا امبیلنس ہو جاتا ہے تو پھر یہ وہ ہو جاتا ہے، تھائرائیڈ گلینڈ آپ کا سویل کر سکتا ہے خدا نخواستہ، پھر وہ گوئٹر بن جاتا ہے، گلڑ جس کو کہتے ہیں. وہ ایک علیحدہ بڑی تشویشناک جو ہے وہ صورتحال ہوتی ہے، وہ پینفل ہوتا ہے، اس میں نگلنے میں، سانس لینے میں پرابلم ہوتی ہے. نشانی یہ ہوتی ہے کہ جب لب نگلتے ہیں تو سامنے کا جو تھائرائیڈ کا ادھر گلے میں پورشن ہوتا ہے اتنا سا، وہ اوپر اور نیچے ہلتا ہوا محسوس ہوتا ہے. تو اس میں آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ جی یہ تو اب گلینڈ جو ہے وہ خدا نخواستہ بڑھنے کی طرف آ رہا ہے. تو آج کی چھوٹی سی ویڈیو انفارمیٹیو، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ اس طرح کی ہیلدی ویڈیوز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں اور ہم ہیلتھ کے مسئلے مسائل ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں. اور انشاءاللہ میں لائیو آنے کی کوشش کروں گی سنڈے کو، اور خاص طور پہ ایک بڑا ہی آج کل ایک ٹاپک میرا چل رہا ہے کہ زبان کی جو کلر اور ہوتا ہے، اس کی جو شیپ ہے، اس کے اوپر جو اسپاٹس ہیں، وہ آپ کی ہیلتھ کے بارے میں کیا بتاتے ہیں. تو اس پہ انشاءاللہ لائیو آنے کی کوشش کروں گی سنڈے والے دن. آپ میرے ساتھ انگیج رہیے گا، فالو کریں، سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.